इमाम शाफी के नजदीक जो शख्स नमाज में रफ़ा यदैन न करे उसकी नमाज हो जाती है, इयादा करने की जरूरत नहीं। जबकि गैर मुकल्लदियत के नजदीक नमाज के अंदर रफ़ा यदैन करना फर्ज और वाजिब है। जो शख्स नहीं करता उसकी नमाज बातिल और खत्ता के मरदूद तक। अगर मुजतहिद दुरुस्त करता है डबल अजर, खता करता है तब 1 अजर। अगर इमाम शाफी का रफ़ा यदैन दुरुस्त 2 अजर वाला, अगर गलत 1 अजर। ने क्या फरमाया, अगर कोई शख्स अपनी राय से तफसीर करे दुरुस्त है तब भी गलती की, गैर मुकल्लद रफ़ा यदैन करे दुरुस्त करे तब भी गलती की। हदीस यानी हमारा इनके साथ इख्तिलाफ सबूत रफ़ा यदैन के ऊपर नहीं है, सुन्नत मुतवातिरा होने पर है। ये जो तरह के रफ़ा यदैन के दलाइल हैं उनका इनकार करते हैं, उनके ये मुनकर हैं, उन तमाम अहादीस का ये इनकार करते हैं। इख्तिलाफ इस बात पर है क्या पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़ा यदैन हमेशा किया या हमेशा नहीं किया। हम कहते हैं हमेशा नहीं किया, हमारे मत के मुकाबले फरीक़ैन के रफ़ा यदैन हमेशा किया, लिहाजा इन पर यह लाज़िम है ऐसे दलाइल पेश करें जिससे ये साबित हो कि रफ़ा यदैन अल्लाह के पाक पैगंबर ने हमेशा किया। तो हमेशा पर कोई भी ज़हीरा हदीस में से एक भी हदीस मौजूद नहीं है। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, मसला रफ़ा यदैन को हमारे मद्दे मुकाबल फरीक़ैन ने कुफ्र और इस्लाम का मसला बना दिया है। आए रोज़ ये अहले सुन्नत वल जमात उलमाए अहनाफ की नमाज को बातिल करार देते हैं और ये प्रोपेगेंडा करते हैं कि इनकी जो नमाज है ये कुरान और हदीस से साबित नहीं है। और इस मसले रफ़ा यदैन को, जो एक फुरूई मसला है, इस मसले को लेकर ये अहले सुन्नत वल जमात की नमाज को कालादम और बातिल करार देते हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, फिर ये अपने इस झूठे प्रोपेगेंडे को सपोर्ट करने के लिए, मजबूत करने के लिए इस बात का सहारा लेते हैं कि देखो मक्का और मदीने के अंदर रफ़ा यदैन होता है तो हम भी रफ़ा यदैन करते हैं। अगर हमारा रफ़ा यदैन गलत है तो मक्का मदीने में फिर जो रफ़ा यदैन होता है वो दुरुस्त कैसे? अगर वो दुरुस्त है तो हमारा भी दुरुस्त है, अगर वो गलत है तो हमारा भी गलत है। तो मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, इंशाअल्लाह आज मैं उनके इस प्रोपेगेंडे को एक्सपोज करूंगा और इंशाअल्लाह जो ये कहते हैं कि हमारे मजबूत तरीन दलाइल हैं बुखारी मुस्लिम से, हम इंशाअल्लाह उन दलाइल को नेक्स्ट लेक्चरों के अंदर तफसीर के साथ उनके ऊपर गुफ्तगू करेंगे और आपको बताएंगे कि असल हकायक क्या है। इसी तरह अहले सुन्नत वल जमात अहनाफ के जो तर्क रफ़ा यदैन के ऊपर दलाइल हैं, जो इनके ऊपर वो एतराज़ात करते हैं, इंशाअल्लाह उनके जवाब भी आपके सामने अर्ज करेंगे। मेरे मोहतरम सामीन नाज़रीन, मसला रफ़ा यदैन एक फुरूई मसला था, लेकिन गैर मुकल्लदियत ने इस मसले को फुरूई मसले से निकाल कर कुफ्र और इस्लाम का मसला बना दिया है। अब इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला अलैह जो रफ़ा यदैन करे वो रफ़ा यदैन और है, यानी मक्का मदीने के अंदर जो रफ़ा यदैन होता है वो और है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के जो लोग रफ़ा यदैन करते हैं वो और हैं। चंद हवालेजात आप हजरात के सामने पेश करना चाहता हूँ। इमाम शाफी फरमाते हैं जो शख्स रफ़ा यदैन न करे उसकी नमाज भी दुरुस्त है, उस पर सजदा सब भी वाजिब नहीं, नमाज को लुटाना भी जरूरी नहीं, उसकी नमाज दुरुस्त है। यह मौक़िफ़ किसका है? इमाम शाफी का। और जबकि गैर मुकल्लद जो हैं इनका दावा और मौक़िफ़ यह है कि नमाज के अंदर रफ़ा यदैन करना फ़र्ज और वाजिब है। गैर मुकल्लदियत के बहुत बड़े आलम अपनी किताब मजमूए मक़ालात पर तहक़ीक़ी जायज़ा, उस किताब में कहते हैं कि नमाज के अंदर रफ़ा यदैन करना यह सुन्नत मुतवातिरा है और नमाज के अंदर रफ़ा यदैन करना फ़र्ज और वाजिब है। जो शख्स रुकू जाते वक्त, रुकू सर उठाते वक्त रफ़ा यदैन न करे उसने फ़र्ज और वाजिब का इनकार किया, उसकी नमाज कलादम और बातिल है। इसी तरह इनके एक और आलम मौलाना मसूद अहमद साहब लिखते हैं नमाज के अंदर रफ़ा यदैन करना फ़र्ज है। इसी तरह इनके एक और आलम मौलाना इब्राहिम सादत सलकोटी साहब कहते हैं कि जो शख्स नमाज के अंदर रफ़ा यदैन नहीं करता उसकी नमाज नहीं होती। तो पता चला इमाम शाफी रहमतुल्लाह का रफ़ा यदैन और है और गैर मुकल्लदियत का रफ़ा यदैन और है। इमाम शाफी के नज़दीक जो शख्स नमाज में रफ़ा यदैन न करे उसकी नमाज हो जाती है, इयादा करने की जरूरत नहीं। जबकि गैर मुकल्लदियत के नज़दीक नमाज के अंदर रफ़ा यदैन करना फ़र्ज और वाजिब है। जो शख्स नहीं करता उसकी नमाज बातिल और खत्ता के मरदूद तक लिखी है, माज़ अल्लाह। कहते हैं देवबंद की नमाज बातिल और मरदूद है, माज़ अल्लाह। देखिए इस मसले रफ़ा यदैन को, जो एक सिर्फ वही मसला था, इस्लाम और कुफ्र का मसला बना दिया है। तो मेरे मोहतरम सामीन नाज़रीन, मैं सिर्फ इनके इस प्रोपेगेंडे को एक्सपोज कर रहा हूं जो ये पेश कर रहे हैं। दूसरी वजह यह है कि गैर मुकल्लद अगर रफ़ा यदैन करे तो इनका रफ़ा यदैन क्या है? गलत है। इमाम शाफी अलैहिर्रहमा रफ़ा यदैन करें तो रफ़ा यदैन दुरुस्त है। क्या मतलब? अगर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह जो मक्का मदीने में रफ़ा यदैन हो रहा है, ये रफ़ा यदैन दुरुस्त है, ठीक है। जबकि हिंदुस्तान के या पाकिस्तान के लोग रफ़ा यदैन करते हैं, इनका रफ़ा यदैन गलत है। वो रफ़ा यदैन सवाब वाला, पाकिस्तान हिंदुस्तान और रफ़ा यदैन गुनाह वाला। दलील समात फरमाएं। सहीह बुखारी में हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मुज्तहिद इज्तिहाद करता है, उसका इज्तिहाद दुरुस्त निकलता है, उस पर 2 अजर मिलेंगे।
اگر اجتہاد غلط ہے تو اس کے اوپر ایک اجر ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی مجتہد ہیں، پوری دنیا مانتی ہے وہ مجتہد ہیں، پورے سلف و صالحین مانتے ہیں وہ مجتہد ہیں۔ جب امام شافعی مجتہد ہیں، اگر بالفرض محال امام شافعی کے رفع یدین غلط بھی ہو تب بھی وہ ثواب پر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہہ دیے گارنٹی دی ہوئی ہے، اگر مجتہد درست کرتا ہے ڈبل اجر، خطا کرتا ہے تب بھی ایک اجر۔ اگر امام شافعی کا رفع یدین درست 2 اجر والا، اگر غلط 1 اجر والا۔ اب آتے ہیں غیر مقلدیت کی طرف۔ یہ مجتہد تو ہے ہی نہیں، یہ تو اناڑی ہیں، یہ تو اناڑی لوگ ہیں، اب ان کا رفع یدین غلط کیسے؟ جامعہ ترمذی میں حدیث مبارکہ موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی شخص اپنی رائے سے قرآن پاک کی تفسیر کرے، کوئی شخص اپنی رائے سے قرآن پاک کی تفسیر کرے تو درست کرے، صحیح کرے، تفسیر درست نکل آئے، تب بھی اس نے غلطی کی۔ حدیث سنی آپ، اللہ کے پاک پیغمبر نے کیا فرمایا؟ اگر کوئی شخص اپنی رائے سے تفسیر کرے درست ہے تب بھی غلطی کی۔ غیر مقلد رفع یدین کرے درست کرے تب بھی غلطی کی، حدیث ہے۔ اگر امام شافعی رفع یدین کریں تو غلط بھی کریں تب بھی اجر پر ہیں، غیر مقلد رفع یدین کرے درست بھی کرے تب بھی ان کو کیا ہے؟ گناہ ہے، یہ غلطی پر ہے، حدیث میں موجود ہے جامعہ ترمذی میں اور صحیح بخاری میں۔ لہذا پہلا فرق واضح ہو گیا کہ امام شافعی علیہ رحمہ مجتہد ہیں، غیر مقلد اناڑی ہیں، یہ مجتہد نہیں ہے، اس لیے ان کا رفع یدین غلط ہے۔ دوسری بات، غیر مقلدین کا جو رفع یدین ہے یہ اور ہے، امام شافعی کا اور ہے۔ غیر مقلدین نے آپ کو بتا دیا اس کو فرض اور واجب مانتے ہیں، امام شافعی نہیں مانتے۔ ہمارا ان کے ساتھ تیسرا اختلاف یہ ہے کہ یہ رفع یدین کو سنت متواترہ مانتے ہیں، یہ رفع یدین کو اس نوعیت کا مانتے ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کیا، حوالے جات میں پہلے نقل کر چکا ہوں، وفات تک کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نماز بھی بغیر رفع یدین کے نہیں پڑھی۔ یعنی ہمارا ان کے ساتھ اختلاف ثبوت رفع یدین کے اوپر نہیں ہے، سنت متواترہ ہونے پر ہے۔ یہ جو ترک رفع یدین کے دلائل ہیں ان کا انکار کرتے ہیں، ان کے یہ منکر ہیں، ان تمام احادیث کا یہ انکار کرتے ہیں۔ یہ جو رفع یدین کی احادیث ہیں ان کے اوپر لیبل لگا کر ان کو یہ سنت متواترہ اوور کروانے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ انشاءاللہ جب میں ان احادیث کے اوپر بحث کروں گا وہاں پر ان کے جوابات بھی عرض کر دوں گا۔ فی الحال اتنی بات سمجھ لیں کہ ہمارا ان کے ساتھ اختلاف ثبوت رفع یدین کے اوپر نہیں ہے، ہم رفع یدین کے ثبوت کے قائل ہیں، ہم رفع یدین کے سنت متواترہ ہونے کے انکاری کرتے ہیں۔ ہمارا جب بھی ان کے ساتھ ڈبیٹ ہوگی، مکالمہ ہوگا، مناظرہ ہوگا، وہ اس بات پر نہیں ہوگا کہ رفع یدین پیغمبر نے کیا یا نہیں کیا ہم تو مانتے ہیں۔ اختلاف اس بات پر ہے کیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع یدین ہمیشہ کیا یا ہمیشہ نہیں کیا؟ ہم کہتے ہیں ہمیشہ نہیں کیا، ہمارے مد مقابل فریقین کہتے ہیں رفع یدین ہمیشہ کیا، لہٰذا ان پر یہ لازم ہے ایسے دلائل پیش کریں جس سے یہ ثابت ہوتا ہو کہ رفع یدین اللہ کے پاک پیغمبر نے ہمیشہ کیا۔ تو ہمیشہ پر کوئی بھی ظاہرہ حدیث میں سے ایک بھی حدیث موجود نہیں ہے، اس لیے ان کا رفع یدین غلط ہے، رائے پر مبنی ہے۔ امام شافعی کا رفع یدین حدیث پر مبنی ہے، ان کا رفع یدین درست ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی نا؟ میرے محترم سامعین ناظرین، یہ چند میں نے گزارشات آپ حضرات کے سامنے پیش کی ہیں جن سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ غیر مقلدیت کا رفع یدین اور ہے، امام شافعی علیہ رحمہ کا رفع یدین اور ہے۔ تو لہٰذا اس پروپیگنڈے میں نہ آئیے گا کہ امام شافعی کا اور غیر مقلد کا رفع یدین ایک نہیں ہے، اس میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو کے اندر قائلین رفع یدین کی جو عبداللہ بن عمر، مالک بن حویرث، واحل بن حجر جو بخاری مسلم ہیں، ان روایات کے اوپر جو یہ بڑا اچھل کود کر پیش کرتے ہیں کہ ہمارے مضبوط ترین دلائل ہیں، حالانکہ یہ ان کے دلائل نہیں ہیں، لیکن وہ پھر بھی یہ پاور تو کرواتے ہیں۔ انشاءاللہ ان کے جوابات عرض کیے جائیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ ترک رفع یدین کے اوپر دلائل عرض کر دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حق بات کہنے کی اور حق بات آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آپ تمام سامعین و ناظرین سے یہ گزارش کروں گا اگر آپ کو ہماری اس ویڈیو پر کوئی بھی شکایت، کوئی بھی سوال ہو وہ اپنی کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، انشاءاللہ دلائل پر آپ کو جواب دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صراط مستقیم پہ چلائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔